बहस ख़त्म हो गई है दोनों साइड से। आईन पाकिस्तान बड़ा वाज़ेह तौर पे ये कहता है कि जितनी किसी सियासी जमात ने जितनी सीटें जीती हों इलेक्शन में, उनको सिर्फ़ और सिर्फ उन सीटों के मुताबिक माइनॉरिटी सीट्स और वुमेन सीट्स मिलेंगी। यानी कि अगर किसी जमात ने 10 सीटें जीती हों नेशनल असेंबली में, तो उसको उस 10 के अगेंस्ट जितना उसका हिस्सा बनता है वही मिलेगा। उन 10 सीट से आगे हिस्सा नहीं मिल सकता। आज अजीबोगरीब बात देखी, बहुत ही अजीबोगरीब बात देखी, जिस पे मुझे बहुत अफसोस भी हुआ। अफसोस इसलिए हुआ कि हमारी जो सियासी जमातें हैं वो जमहूरियत की तो बात ज़रूर करती हैं, लेकिन जब मौका मिले तो किसी और के हिस्से पे गबन करने की कोशिश करती हैं। यानी कि आज PMLN की तरफ से भी और पीपल्स पार्टी की तरफ से भी और MQM की तरफ से भी और कुछ और दीगर जमातों की तरफ से भी दरख्वास्त ये आई कि जनाब, हमने तो अपना हिस्सा, अपनी जितनी हमारी सीटें थी उसके मुताबिक अपना हिस्सा ले लिया है, माइनॉरिटी सीट्स का और विमेन सीट्स का, लेकिन अब ये जो हिस्सा PTI के कैंडिडेट्स को जाना है आइन के मुताबिक, वो हिस्सा भी हम में ही तकसीम कर दें। हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सामने बताया कि आइन को आप तब्दील नहीं कर सकते। आइन में जो हिस्सा उनका है वो हिस्सा उनको आप दे चुके हैं। आइन में जो हिस्सा PTI के बैक्ड जो कैंडिडेट्स हैं, जो PTI के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने सुन्नी इत्तेहाद में ज्वाइन किया है, उनका हिस्सा आपको आइन के मुताबिक देना ही देना है। हमने ये भी कहा कि आप ये खाली भी नहीं छोड़ सकते, क्योंकि जो विमेन माइनॉरिटी इनके जो हिस्से हैं, इनके जो कैंडिडेट्स हैं, ये कोई खैरात नहीं है, ये आइनी हक है। ये विमेन का भी रिप्रेजेंटेशन का आइनी हक है और माइनॉरिटीज़ का भी, कि वो अपना जब वोटिंग आए प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शन के लिए, सेनेट के इलेक्शन के लिए, प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन के लिए, चीफ मिनिस्टर्स के इलेक्शन के लिए, स्पीकर्स या डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन के लिए, तो वो अपना वोट का हक इस्तेमाल कर सके। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हमने कहा आप ये भी नहीं कर सकते कि ये मामला खाली छोड़ दें, आपको ये कैंडिडेट्स जो है ये PTI को देने ही देने हैं। एक बहस की गई कि जनाब, जो सुन्नी इत्तेहाद है ये एक पॉलिटिकल जमात तो है, लेकिन इन्होंने पार्लियामेंट में कोई सीट नहीं जीती, इसलिए इनको जो कैंडिडेट्स ने PTI के कैंडिडेट्स ने जो उनके साथ अंदर शामिल हुए हैं, उनके शमूलियत के बाद भी उनको ये माइनॉरिटी सीट्स नहीं दी जा सकती और विमेन सीट्स नहीं दी जा सकती। उस पर भी हमने आर्टिकल 51 दिखाया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जवाब में, और ये बताया कि वहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन किया जा सकता है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। ये कोई कदगन नहीं लगाई आइन में कि उस पॉलिटिकल पार्टी को ही ज्वाइन कर सकते हैं जो पार्लियामेंट में हो, बल्कि पाकिस्तान की आइन में पार्लियामेंट्री पार्टी को अलग एक हैसियत दी गई है। वहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है आर्टिकल 51 में पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ। दूसरी बहस ये की गई कि जनाब, सुन्नी इत्तेहाद ने लिस्ट नहीं दी। हमने उसका जवाब दिया कि बिल्कुल दुरुस्त है, लिस्ट नहीं दी, लेकिन इसमें कहाँ कदगन है कानून में कि आप दोबारा लिस्ट नहीं दे सकते। अब जबकि सुन्नी इत्तेहाद में इतने सारे जो कैंडिडेट्स हैं वो ज्वाइन कर गए हैं, उनकी तादाद पाकिस्तान में सबसे मेजॉरिटी में आ गई है, तो आपको कोई कदगन नहीं है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर कि वो दोबारा से एक शेड्यूल अनाउंस करके तो इन विमेन जो हमारी सारी कैंडिडेट्स हैं और माइनॉरिटी के जो कैंडिडेट्स हैं
उनकी स्क्रूटनी करके उनको रिज़र्व सीट्स दे दे। यही इंसाफ का तकाजा है। बहरहाल ये सारी बहस हुई और उस बहस के बाद अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जजमेंट को रिज़र्व कर लिया है। तो उम्मीद तो मेरी ये है, हम सब की उम्मीद ये है कि आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला होगा और फिर हम इंशाल्लाह आगे चल सकेंगे। अगर ये नहीं हुआ, अगर हमारी सीटें छीन के तो दे दी गई, PLN या पीपल्स पार्टी में बांट दी गई, अगर ये गबन जो है गैर कानूनी गबन वो अगर हो गया तो फिर हम ज़रूर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। लेकिन ये एक इतनी बड़ी आइन शिकनी होगी कि उसके बाद प्रेसिडेंट का भी इलेक्शन, सेनेट के भी इलेक्शन, प्राइम मिनिस्टर का भी इलेक्शन और स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का भी इलेक्शन जो है वो सारा कंट्रोवर्शियल हो जाएगा, वो सारा मुतनाज़ा हो जाएगा और वो उसकी कोई लेजिटिमेसी नहीं रहेगी। मैं इस पे एक अर्ज़ करता हूँ, आइन और क़ानून के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टेड कैंडिडेट जिसे आखिरी दिन बल्ला लिया गया था और जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्ट के साथ इलेक्शन जीता है, बाकियों को तो हरवाया है, लेकिन जो लोग जीत चुके थे उनमें से 293 मेंबरान साहिबान ने कानून और आइन के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन किया था। उसमें 86 नेशनल असम्बली में, 107 पंजाब में, 91 KPK में और 9 MPA सिंध असम्बली में शामिल थे। इस 293 MPA और MNAs के हिसाब से इलेक्शन कमीशन ने इस वक्त हमारे 78 सीट्स रिज़र्व को उनके मुताबिक प्रिजर्व रखा है और इस फैसले के मुताबिक इनकी आगे एलोकेशन होगी। हम समझते हैं कि पॉलिटिकल सिस्टम में और रिज़र्व सीट मेरिट बेस्ड होती है। ये अगर इन लोगों के पास जाएगी तो ये उन लोगों में खैरात समझ करके बांटेंगे जिन औरतों को इन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अपने प्रायोरिटी लिस्ट में भी कभी इंक्लूड नहीं किया था। ये किस प्रायोरिटी लिस्ट की बात कर रहे हैं? इनकी जितनी प्रायोरिटी लिस्ट उठा ले, ये खैरात में ये मानते हुए उन लोगों के दें जिन लोगों को, जिन औरतों को उन्होंने इसका वर्थ नहीं समझा कि उनको प्रायोरिटी लिस्ट में दे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टेड कैंडिडेट से जो इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ये सीटें मिलेगी तो इंशाअल्लाह ताला खान साहब के विजन के मुताबिक ये उन कमिटेड वर्करों को मिलेगी, कमिटेड वर्करों को, जिनको आप कह सकते हैं जिनका हम हमेशा से चुनाव एक बाएतमाद तरीके से मेरिट बेस पे करेंगे। हमारे इलेक्शन कमीशन से आखिरी इस्तदा है कि अब आवाम ने जब फैसला दिया हुआ है और आवाम में तारीख़ में पहली मरतबा 2002 में 17 इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स आए, 2008 में आपने 23 कैंडिडेट देखे, 2018 में आपने 27 कैंडिडेट देखे और 2023 में आपने इस वक्त शामिल शुदा 300 कैंडिडेट देखे। ये सिर्फ और सिर्फ उस गुलामी नामंजूर की वजह से हैं। इलेक्शन कमीशन को अगर अवामी नुमाइंदों का एहसास करना है, इस पॉलिटिकल सिस्टम को आगे चलाना है, तो इलेक्शन कमीशन के सामने आज अली ज़फ़र ने बेहतरीन आर्गूमेंट्स किए हैं कि ये इख्तियार आपके पास है, आप उनको ऐसे एलोकेट करें जिससे कानून का तकाजा पूरा हो। अगर प्रोविजन उसमें मौजूद है आप उनके, तो एक बार फिर हमारी इलेक्शन कमीशन से इस्तदा है कि असम्बली उस वक्त पूरा नहीं होती जब तक उनके सारे मेंबरान साहिबान मौजूद ना हो। लिहाजा आज ही फैसला कर ले, हमारी सीट हमें एलोकेट कर दे ताकि हमारी केस पे जल्द फैसला हो और हमारी असम्बली भी पूरा हो। देखिए, जहाँ तक वो लेटर का ताल्लुक है, वो जो ख़त है वो दिखाया तो नहीं, मैंने मांगा था इलेक्शन कमीशन से, लेकिन जो अब इत्तला मिली है वो ख़त असल में 206 सेक्शन के तहत था। वो ख़त में कहीं ये नहीं लिखा
کہ ہم نے لسٹ نہیں دینی یا ہم ریزرو سیٹس نہیں چاہتے. وہ لیٹر تو ایک 206 کے رپلائی میں تھا, جہاں ایک روٹین کا لیٹر لکھا تھا الیکشن کمیشن نے کہ جناب آپ اپنی بتائیے کہ کون کون کینڈیڈیٹ ہے آپ کے. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ ہم کنٹیسٹ نہیں کیا الیکشن, تو ہمیں یہ ضرورت نہیں ہے بتانے کی. اس لیے وہ لیٹر کا کوئی ریلیونسی نہیں ہے اس کیس سے. آپ نے سیکشن 104 کا پوچھا. سیکشن 104 میں یہ لکھا ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو لسٹ دینی ہے اپنی جو ویمن سیٹس اور مائنارٹی سیٹس ہے, اور اس سیٹس کے مطابق پھر ان کا فیصلہ ہوگا کہ ان کو کتنی سیٹیں ملنی ہیں. لیکن اس میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ آپ اگر ایک بار الیکشن ہو جائے اور الیکشن کے بعد ایک پولیٹیکل پارٹی کو جس نے پہلے لسٹ نہیں دی تھی مزید لوگ جوائن کر لے تو وہ دوبارہ لسٹ نہیں دے سکتے. اور اس پہ ہم نے ان کو بتایا کہ ایسے اگزامپلز ہیں. ایک تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ججمنٹ ہے جس میں باپ کے کیس میں باپ کی ایک پارٹی تھی, انہوں نے بھی لسٹیں نہیں دی تھیں لیکن ان کو بعد میں لسٹ دینے کی اجازت دی گئی. اسی طرح ان کو دکھایا کہ ایک ڈویژن بینچ, ایک 2 ججز کا فیصلہ ہے لاہور ہائی کورٹ کا, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ اگر ڈیلے بھی ہو جائے فائل کرنا لسٹ تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ آپ دوبارہ بھی فائل کر سکتے ہیں, کسی کو نقصان نہیں ہوتا کیونکہ آپ کی سیٹیں جو ہیں وہ ٹرانسفریبل نہیں ہیں, وہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتی, وہ آپ ہی کو ملیں گی. تو کسی اور پولیٹیکل پارٹی کا حق نہیں ہے کہ وہ آپ کے اوپر کسی قسم کی کلیم کرے. یہ بالکل اس طرح ہی ہے جس طرح کہ ایک زمین ہے, وہ کوئی خالی دیکھے تو اس کے بعد وہ زمین پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرے اور کہے کہ جناب یہ زمین میری ہے کیونکہ کسی کوئی اس پہ نظر نہیں آ رہا. یہ باقی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بالکل اسی طرح ٹریس پاسنگ کر رہی ہیں. صاحب یہ بتائیے گا زیادہ تر وکیل تو اسمبلیوں تک پہنچ گئے, لیکن عمران خان صاحب کا کیا بنے گا سر؟ وہ جیل کے اندر ہی رہیں گے؟ جی بالکل نہیں, انشاءاللہ ان کے کیسز بھی کل فکسڈ ہیں. آپ لاہور ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ آئیے گا, تینوں کیسز فکسڈ ہیں. توشہ خانہ کا بھی اور سائفر کیس بھی اور شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی کیس فکس ہے. کل ہم بحث کریں گے اور انشاءاللہ جلد اس کا فیصلہ آئے گا. صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ سابقہ جو الیکشن کمیشن کے فیصلے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے وہ بھی آپ کے سامنے ہے, تو آج کا جو فیصلہ محفوظ کیا ہے تو آپ سپریم کورٹ کی تیاری کر چکے ہیں جانے کی یا نہیں؟ جی بالکل, جو آپ ایک بڑا ایک انٹرسٹنگ سوال پوچھ رہے ہیں, کیونکہ اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو میرا خیال ہے پچھلے سال سے جتنے فیصلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے آئے ہیں وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہی آئے ہیں اور ہمیں پھر عدالتوں میں جانا پڑا ہے. امید تو یہ ہے کہ اس بار آئین اتنا صاف ہے اور شفاف ہے اور کلیئرٹی ہے کہ اس میں ایسا نہیں ہوگا, لیکن اگر آپ ماضی دیکھیں تو پھر اس کے مطابق ہم نے تیاری کر لی ہوئی ہے. جو آپ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے سیٹوں کے حساب سے جو ہے نا ریزرو سیٹ دینی ہے, اس کا کوئی ریشیو یا کوئی وہ قائم کیا گیا ہے کہ اس ریشیو کے حساب سے 10 کے اوپر کتنے سیٹیں ملیں گی؟ آئین میں ہی لکھا ہے. مثلاً آپ اگر بلوچستان اسمبلی کا دیکھیں تو وہاں ٹوٹل 16 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی کی طرف سے اور 4 سیٹیں دی جاتی ہیں ویمن کو. اس کا مطلب ہے کہ جو پارٹی 4 سیٹیں جیتے گی نیشنل اسمبلی میں بلوچستان کی طرف سے اس کو 1 سیٹ ملے گی. اسی طرح ہر صوبے کا جو انٹائٹلمنٹ ہے نیشنل اسمبلی کے لیے وہ آئین میں آرٹیکل 51 میں درج ہے, اور اسی طرح ریشو نکلتی ہے. یہ ریشو تبدیل نہیں ہو سکتی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بلوچستان سے 4 سیٹیں جیتیں اور آپ کو چاروں کی چاروں جو ویمن سیٹس ہیں وہ مل جائیں, آپ کو ایک ہی ملے گی. اچھا سر یہ بتائیے گا, آئین اور قانون کی اگر بات کریں تو آپ کو تو انتخابی مہم چلانے کی بھی اجازت نہیں دی گئی. ابھی تک آپ کو یقین ہے کہ آئین اور قانون پہ انٹرا پارٹی انتخابات میں بھی آپ کے لمبے دلائل اتنے ہی چلے تھے اور ملے سے محروم کر دیے گئے تھے. ابھی جب آپ نے لمبے دلائل دیے ہیں, آپ کو الیکشن کمیشن کا موڈ کیا نظر آ رہا ہے؟ آپ نے اپنے ذہن میں بھی تو اسکیچ بنا لیا ہے کہ آپ کو یہ مخصوص نشستیں دیں گے یا نہیں دیں گے؟ دیکھیے, جب وکیل بحث کرتا ہے تو اس کو اپنی بحث اپنے دلائل پہ پورا یقین ہوتا ہے اور وہ بھرپور جوش اور جذبے کے ساتھ اور کمٹمنٹ کے ساتھ بحث کرتا ہے. میں نے کوشش کی کہ میں نے جو بحث کرنی ہے اس کو باقاعدہ ہم نے کل رات کو ہم 3 بجے تک بیٹھے رہے اور 3 بجے تک ہم تیاری کرتے رہے. جو آرگومنٹ جو بحث غلط تھی ہم نے اس کو خود ہی مسترد کر دیا اور ہم نے وہ بحث کی جو ہمارے مطابق درست تھی, آئین کے مطابق تھی اور کنونسنگ تھی. تو اس سے تو لگتا تھا کہ جو انہوں نے سوالات پوچھے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے
اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سوالات پوچھنے کے بعد اپیرنٹ یہ لگتا تھا آن دا فیس آف اٹ کہ وہ سیٹسفائیڈ ہے، وہ مطمئن ہے. لیکن جس طرح آپ کہتی ہیں کہ قلم جس کے پاس ہوتا ہے الٹیمیٹلی اس نے ہی لکھنا ہوتا ہے. ہم وکیل کی حیثیت سے ہم اپنا بیسٹ آرگومنٹ بیسٹ بحث کر سکتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی کیا فیصلہ ہوگا اس پہ ہم ججمنٹ نہیں پاس کر سکتے. سر اگر سپریم کورٹ جاتے ہیں تو وہاں پر بھی فیصلہ امید ہے کہ انصاف ہوگا؟ جی دیکھیں، میری چاہے جو بھی آپ ماضی دیکھ لیں، مجھے یقین ہے اور ہمیشہ رکھوں گا یقین کہ آئین اور قانون کے مطابق ہی عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں. فیصلے غلط ہو سکتے ہیں لیکن وہ انصاف کے مطابق جو اس وقت کے جج صاحبان سمجھتے ہیں وہ انصاف کے مطابق ہی کرتے ہیں. آپ فیصلوں پہ بعد میں تنقید کر سکتے ہیں لیکن اس وقت جو فیصلہ جج کرتا ہے وہ اپنے علم، اپنی کاوش، اپنی عقل کے مطابق وہ فیصلہ کرتے ہیں. تو اس لیے میں ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ فیصلہ ہر آئین اور قانون کے مطابق ہی ہوتا ہے. ہاں غلط ہو سکتا ہے، آپ دوسری طرف سے بحث کر سکتے ہیں کہ نہیں اس کی تشریح اس طرح ہونی چاہیے تھی، لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ناانصافی ہے. بیرسٹر گوہر صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی فیصلہ آیا نہیں، آپ کی جماعت نے رد عمل پہلے دے دیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ابھی تک کوئی رد عمل نہیں آیا پارٹی کی طرف سے. ہم ہمیشہ سے اداروں کا احترام کرتے ہیں اور ہم نے ان پہ اعتماد کیا. جس طرح علی ظفر صاحب نے فرمایا ہم یہی کہہ رہے ہیں اور امید کرتے ہیں. لاسٹ ٹائم بھی ان کا موڈ ایسا ہی تھا ہمارے فیور میں تھا، لیکن اینی وے جو بھی ڈیسیجن ہوگا لیٹس سی ڈاؤن دا لائن. اب جب کہ عوام نے بولا ہے سب کچھ، امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ طریقہ کار کوئی ڈفرنٹ ہونا چاہیے اور قانون کے مطابق ہونا چاہیے انشاءاللہ. تھینک یو.